अस्सलाम वालेकुम। BRN न्यूज स्टूडियोज में खुशामदीद। मैं हूँ सबादनान। शेयर करते हैं एक अहम खबर। असिस्टेंट कमिश्नर नश्तर टाउन का तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल कहना का दौरा, तिबी सहूलियात का जायजा लिया, सफाई और बेहतरीन अवामी खदमात की फराहमी पर अस्पताल इंतजामिया की काविशों को सराहा। मजीद जानते हैं सज्जाद अली शाकिर की इस रिपोर्ट में। वज़ीर आला पंजाब की हदायत पर सरकारी अस्पतालों में तबी सहूलियात की बेहतरी के लिए ज़िला इंतज़ामिया मुतहरक हो गई। इसी सिलसिले में असिस्टेंट कमिश्नर नश्तर टाउन सलीम आसी ने तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल कान्ना का अचानक दौरा किया। तफसीलात के मुताबिक दौरे के दौरान असिस्टेंट कमिश्नर ने MS तहसील अस्पताल कान्ना डॉक्टर रज़ा अकरम से मुलाकात की और अस्पताल में फ़राहम की जाने वाली तबी सहूलियात पर ब्रीफिंग ली। उन्होंने मुख्तलिफ शोबाजात बशमूल सर्जरी, गायनी, पीड्स, हेपाटाइटिस, आर्थोपेडिक्स और टीबी वार्ड्स का मायना किया। इसी दौरान उन्होंने मरीजों से मुलाकात की, इनकी इयादत की और इलाज मालजे के हवाले से सहूलियत पर इत्मीनान का इजहार किया। असिस्टेंट कमिश्नर सलीम आसी ने अस्पताल में सफाई और बेहतरीन अवामी खदमात की फराहमी पर अस्पताल इंतज़ामिया की काविशों को सराहा। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि मरीजों को मियारी तबी सहूलियात फराहम करने के लिए तमाम पाकपत्तन में सीरतुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जिसमें रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न अखलाक और तौहीद खालिस का बयान किया। सीरतुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस के इज्तिमा से खिताब करते हुए कारी मोहम्मद याकूब फैसल आबादी ने फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक हुस्ना हमारे लिए एक बेहतरीन नमूना है। आप इतने मुशफिक थे कि पत्थर मारने वालों को भी दुआएं देते थे। हमें चाहिए कि इबादत में सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनाएं और सिबगतुल्लाह के रंग में रंग जाएं। जो शख्स तौहीद खालिस को अपनाएगा और खलूस दिल से इबादत करेगा वो जन्नती है। अल्लाह इसकी तमाम परेशानियां दूर कर दे। कॉन्फ्रेंस में राना मोहम्मद याहिया फारूकी, सदर प्रेस क्लब बोंगा हयात, मियां मकसूद अहमद भट्टी, मकबूल अहमद भट्टी ने खसूसी शिरकत की। जाहिद इकबाल, अरशद हीरो दीगर माविनीन ने कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया। कॉल करते हैं पतोकी से हमारे नुमाइंदे नदीम रजा खान की रिपोर्ट के मुताबिक 23 मार्च यौम पाकिस्तान के मौके पर मुल्क भर की तरह तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल पतोकी में भी परचम कुशाई की तकरीब मुनक्किद हुई। तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल पतोकी के MS डॉक्टर हफीज शाहिद ने ड्यूटी डॉक्टर्स और ड्यूटी पर मौजूद दीगर अमले के साथ मिलकर सब सलाली परचम लहराया। इस मौके पर अस्पताल के गार्ड्स ने कौमी परचम को सलामी दी। तकरीब के अख्ताम पर वतन अजीज में देरपा तरक्की और मुल्क पाकिस्तान की खुशहाली के लिए तमाम अस्पताल के अमले ने खुसूसी दुआ। कोर्ट से फिदा हुसैन हैदरी की रिपोर्ट। GDA के मरकजी रहनुमा डॉक्टर सफदर अब्बासी का कहना है कौमी असम्बली के हल्का 213 उमरकोट में होने वाले जिन इंतखाबात शफाफ हुए तो उनके उम्मीदवार की कामयाबी यकीनी है। ख्यालात का इजहार किया और कहा उन्होंने इंतखाबी मुहिम के दौरान गांव मेमन कुंडी में मुनाकिद तकरीब के दौरान मीडिया से गुफ्तगू में कहा। इस मौके पर PTI के उम्मीदवार लाल मालही, साबिक मुशीर वज़ीर आला सिंध डॉक्टर दोस्त मोहम्मद मेमन, साबिका तालुका नाजिम जाम मेमन, यूनियन काउंसिल मेमन कुंडी के चेयरमैन हारून मेमन, हसन मेमन के अलावा PTI और GDA के कारकुनान और इलाका मोअज़्ज़िज़ीन बड़ी तादाद में मौजूद थे। डॉक्टर सफदर अब्बासी का मजीद कहना था पानी के मामले पर पीपल्स पार्टी सिंध की आवाम को बेवकूफ़ बना रही है। उनका मौक़िफ़ मुनाफिकाना है। अगर पीपल्स पार्टी सिंध के साथ मुखलिस है तो पहले नून लीग की वफाकी हुकूमत को छोड़ दे। नून लीग की हुकूमत खुद ही अंजाम को पहुंच जाएगी। खुशाब से ब्यूरो चीफ राजा नूरुल्लाह यातिफ की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर एलिमेंट्री स्कूल्स खुशाब फैजुल हसन मलिक और डिप्टी डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर तहसील नूरपुर थल जहीर अब्बास भट्टी ने गवर्नमेंट एलिमेंट्री स्कूल जफराबाद रिंगपुर बकोर का अचानक विजिट किया। इस मौके पर उन्होंने टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ की हाजिरी को चेक किया। ECC रूम समेत मुख्तलिफ क्लासेस का तालीमी जायजा लिया। DEO और डिप्टी DEO ने असاتذہ कराम पर जोर दिया कि वो शाइनिंग बच्चों की हौसला अफजाई करके इनामात दें ताकि दीगर बच्चों के भी हौसले बढ़ें। बादशाह डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर फैजुल हसन मलिक और डिप्टी डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर जहीर अब्बास भट्टी ने स्कूल हासा के अहाते में पौधा लगाकर शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह किया। उन्होंने हिदायत की कि कौमी शजरकारी मुहिम को कामयाब बनाने के लिए असاتذہ कराम और तलबा भी अपना भरपूर किरदार अदा करें ताकि वतन अजीज सरसब्ज़ शादाब हो सके। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर बदरुद्दीन मुगेरी लालो रैंक में मुख्तलिफ सियासी समाजी तंजीमों की जानिब से दरिया सिंध से 6 नई नहरों की तामीर के खिलाफ पुरअमन एहतजाज किया गया। डॉक्टर जुल्फ़िकार अली चांडियो की क़यादत में दरगाह वलायत शाह से लालो रैंक बस स्टॉप तक मुजाहिरीन ने हाथों में बैनर्स प्ले कार्ड्स उठा रखे थे। विफाकी हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। पानी की खातिर लड़ो, विफाक से लड़ो, धरती की खातिर लड़ो, सिंध की खातिर लड़ो, हमने सिंध बेची जरदारी, ऐसे नारे लगाए। इस मौके पर उन्होंने कहना था कि इस मंसूबे के तहत दरिया सिंध से 6 किनाल निकाल कर सिंध की ज़मीनों को बंजर बनाया जा रहा है। सिंध में पहले ही पानी की किल्लत है। 6 नहरें निकालने से सिंध में पानी की शदीद किल्लत हो जाएगी और सिंध में खुश्क साली की सूरत हाल पैदा हो जाएगी। मज़ीद सिर्फ पानी नहीं रहेगा, हम मछली की तरह तड़प तड़प कर बच जाएंगे। अगर विफाक हुकूमत नहरों पर इशरार करती रही तो हम सिंध और दरिया सिंध को बचाने की मरते दम तक नारे लगाएंगे और पहरा देंगे कि नहरें कैसे बनती हैं। जब तक सिंध जिंदा है हम सिंध के बगैर रह नहीं सकते।
ذوالفقار صابر اسسٹنٹ کمشنر پیر محل نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی جانب سے گورنمنٹ اسپیشل ایجوکیشن اسکول پیر محل میں خصوصی بچوں کو عید گفٹ تقسیم کیے. معذور بچوں نے گفٹ ملنے پر خوشی کا اظہار کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا شکریہ ادا کیا. ذوالفقار صابر اسسٹنٹ کمشنر پیر محل نے کہا، وزیر اعلیٰ پنجاب کا عید کی خوشیوں میں شامل کرنا احسن اقدام ہے. اسپیشل بچوں میں عید کی خوشیاں بانٹنا اعزاز کی بات ہے. عید کی خوشیوں میں خصوصی بچوں کو شامل کرنا ہماری اجتماعی ذمہ داری ہے. ذوالفقار صابر اسسٹنٹ کمشنر پیر محل ایڈمنسٹریٹر میونسپل کمیٹی کا عمیر رضا فائنانس آفیسر میڈم فاطمہ سلیم ریگولیشن آفیسر کے ہمراہ تجاوزات کا جائزہ لینے کے لیے پیر محل شہر کے لاری اڈے اور بازاروں کا دورہ. ذوالفقار صابر اسسٹنٹ کمشنر پیر محل نے کہا، تاجر برادری مقرر کردہ حدود میں رہ کر اپنا کام کریں تاکہ شہری عید کی شاپنگ آسانی سے کر سکیں. تاجر اور عام شہری حکومتی احکامات پر عمل کریں تو تجاوزات مکمل طور پر ختم ہو جائے گی. صفائی اور تجاوزات کا خاتمہ کر کے تحصیل پیر محل کو ماڈل تحصیل بنانے کا پختہ عزم کر رکھا ہے. انہوں نے کہا، جنرل بس اسٹینڈ کے مسائل کو بھی ترجیحی بنیادوں پر حل کروایا جائے گا. جلد ہی پیر محل کا بس اسٹینڈ رول ماڈل کا درجہ حاصل کرے. عمرکوٹ سے فدا حسین حیدری کی رپورٹ. سندھ دریا پر کنال نامنظور احتجاجی ریلی. پاکستان پیپلز پارٹی صوبہ کے صدر جناب نثار احمد کھوڑو صاحب کی ہدایت پر سندھ دریا پر کنال کے خلاف احتجاج. ضلع صدر پاکستان پیپلز پارٹی ڈاکٹر سید نور علی شاہ صاحب کی قیادت میں 25 مارچ منگل کے دن صبح 10 بجے سید علی مردان شاہ صاحب ہاؤس عمرکوٹ سے پریس کلب تک ریلی نکالی جائے گی. سخت احتجاج کیا جائے گا جس میں پاکستان پیپلز پارٹی کے ایم پی اے، سینیٹر، صوبائی سلاخا، پاکستان پیپلز پارٹی ضلع تعلقہ سٹی یو سی اور تمام ذیلی ونگوں کے عہدیداران، بلدیاتی ضلع کونسل، ایم سی ٹی سی یو سی چیئرمین، وائس چیئرمین، ڈسٹرکٹ کونسلرز کو شرکت کی دعوت دی جاتی ہے. ٹائم کی پابندی لازمی ہے. 25 مارچ منگل کے دن. شہزاد پور سے رانا شاہد خلیل کی رپورٹ. شہزاد پور میں المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی کا صحافیوں کے اعزاز میں افطار ڈنر. المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی شہزاد پور کے زیر اہتمام پریس کلب میں صحافیوں کے اعزاز میں افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا. اس موقع پر المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی کے صدر اویس متین، جنرل سیکرٹری پیر اکرام رضا اور آفتاب قادری نے تنظیم کی فلاح و خدمات کی روشنی ڈالی. صحافیوں کے ساتھ اپنے تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اظہار کیا. اویس متین نے اپنے خطاب میں کہا، مصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی معاشرے کے غریب اور مستحق افراد کی مدد کے لیے کوشاں ہے. انہوں نے تنظیم کی جانب سے صحت، تعلیم اور دیگر فلاحی کاموں کے بارے میں تفصیلات بتائے. پیر اکرام رضا نے کہا، صحافی معاشرے کا اہم ستون ہے، ان کے ساتھ مل کر کام کرنا تنظیم کے لیے باعث فخر ہے. آفتاب قادری نے کہا، مصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی مستقبل میں بھی صحافیوں کے ساتھ تعاون جاری رکھے گا. ٹیکسنگ سے شامل کریں گے ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف PRN نیوز سید سجاد حسین شاہ کی رپورٹ کے مطابق عوامی MNA خالد نواز صدریچ کا حلقہ PP 122 کا دورہ. فاتح خوانی اور عوام سے ملاقات. ٹوبہ ٹیکسنگ کے عوام MNA خالد نواز صدریچ نے حلقہ PP 122 کا تفصیلی دورہ کیا، جہاں انہوں نے مختلف چکوک میں اپنے حلقے کے فوت شدگان کے اہل خانہ سے ملاقات کی اور فاتح خوانی کی. انہوں نے گلشن خلیق میں بابا جی ادریس صاحب کی اہلیہ چک نمبر 286 گاپے میں چودھری محمد شاہد زرعی ادویات والے گروپ آرائیاں کی والدہ رانا ڈاکٹر محمد خالد کی پھپھی چودھری محمد بوٹا کے جوان بیٹے ماسٹر خالد مرحوم، رجانہ میں پپو میڈیکل سٹور والے کے بھائی محمد جاوید اور اظہر بھٹی کلاتھ ہاؤس والے کی والدہ کے انتقال پر فاتح خوانی کی. مرحومین کی درجات کی بلندی کے لیے دعا کی. خالد نواز صدریچ نے لواحقین سے اظہار تعزیت کیا اور اپنے حلقے کے مرد و خواتین کی اموات پر گہرے دکھ کا اظہار کیا. رپورٹ خالد پرویز سے. فیصل آباد CM پنجاب مریم نواز کی شروع کردہ مہم کا آغاز. SSP پیٹرولنگ پولیس مرزا انجم کمال نے پیٹرولنگ پوسٹ روشن والی جھال پر پودا لگا کر پلانٹ فار پاکستان مہم کا آغاز کیا. مہم کے تحت پودے فیصل آباد ریجن میں شجرکاری کی جائے گی. جھنگ، ٹوبہ، چنیوٹ اور فیصل آباد کی پیٹرولنگ پوسٹ ہائی کے تمام افسران اور ملازمین پودے لگائیں گے. گلوبل وارمنگ سے بچنے کے لیے شجرکاری ناگزیر ہے. چیف منسٹر پنجاب کی پلانٹ فار پاکستان موومنٹ آنے والی نسلوں کی سانسیں بچانے کے مترادف ہے. پیٹرولنگ پولیس کا ہر جوان ایک پودا لگائے گا اور اس کی دیکھ بھال بھی کرے گا. تمام ڈسٹرکٹ DSPs آج سے شجرکاری مہم کا آغاز کریں گے. دولت پور سے عابد حسین کی رپورٹ. قاضی احمد کی شوکت کالونی کے رہائشیوں نے 15 ماہ قبل قاتل ہونے والے مقتول وزیر جتوئی کی قاتلوں کی عدم گرفتاری اور قاتلوں کی جانب سے مقتولین کے املاک کو نقصان پہنچانے کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا. قاضی احمد کی شوکت کالونی کے رہائشیوں نے 15 ماہ قبل قاتل ہونے والے مقتول وزیر جتوئی کی قاتلوں کی عدم گرفتاری اور قاتلوں کی جانب سے مقتولین کے املاک کو نقصان پہنچانے کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا. مظاہرین نیشنل پریس کلب قاضی احمد کے سامنے عجیب جتوئی، محمد موسیٰ جتوئی، عاجز جتوئی، مٹھل جتوئی کو دیگر قیادت میں احتجاج کرتے ہوئے 15 ماہ قبل ہمارے نوجوانوں کو غازی شاہ کے عرش پر قاتل کر دیا گیا، جس کے ملزمان آج بھی سر عام دندناتے پھر رہے ہیں. ضلع شہید نذیر آباد پولیس خاموش تماشائی بنی ہے. ملزمان ہمارے املاک کو آئے روز نقصان پہنچاتے، ہمارے ٹیوب ویلوں کی سولر پلیٹس فائرنگ کر کے توڑ دیے، جبکہ زمینوں پر کھڑا روسی ٹریکٹر بھی چلا دیا. ہمارا لاکھوں روپے کا ملزمان نقصان کر چکے، لیکن پولیس ان ملزمان کے خلاف کارروائی سے گریزاں ہے. مظاہرین آج سے انڈیا آج شہید بے نظیر آباد سے ملزمان کو گرفتار کرنے کا مطالبہ کر دیا.
कंदकोट GS सिंध महाज की जानिब से सिंधु दरिया से निकलने वाली नहरों के खिलाफ एहतजाजी रैली। कंदकोट GS सिंध महाज की जानिब से सिंधु दरिया से निकलने वाली नहरों के खिलाफ टावर चौक से प्रेस क्लब तक एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली की क़यादत घायल सिंधी ने की। खिताब में कहा, सिंधु दरिया सिंध की जिंदगी की रग है और इसे मजीद नहरें निकालने से सिंध में पानी की शदीद किल्लत पैदा हो जाएगी। एहतजाज में शरीक कारकुनान ने हाथों में बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे, शदीद नारेबाजी की। रहनुमाओं ने मजीद कहा, अगर सिंधु दरिया का पानी रोकने या इससे मजीद नहरें निकालने के मंसूबे को खत्म न किया गया तो एहतजाज का दायरा कार मजीद वसी किया जाएगा। खबरों से फरीद मुगल की रिपोर्ट। खबरों आवामी तहरीक ज़ैली तंजीम संध्यानी तहरीक की जानिब से गज़ीनाबाद से खबरों 30 किलोमीटर पैदल रैली। हम किसी सूरत किनाल निकालने नहीं देंगे। अमर सिंधु मीर हसन से 30 किलोमीटर दूर गांव गज़ीनाबाद से अवामी तहरीक की ज़ैली तंजीम संध्यानी तहरीक की मरकजी सदर उमरा समो अवामी तहरीक के मरकजी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी लाल जरवार शमशाद लगारी हलीम मंगरियो सादिक कंबर अदीब उस्ताद लगारी वर्कर ख़वातीन और अवामी तहरीक की जानिब से दरिया सिंध पर बनने वाले किनाल के खिलाफ पैदल रैली निकाली गई जो भट्ट भाईटी रतोकोट ढलियार से होती खपरो शहीद चौक पहुंची। रैली में आलमाबाद सरिनवारी खाई हतोंगो कंडियारी लूट खान संधड़ी हंगड़ोनो और दीगर छोटे बड़े शहरों से ख़वातीन और मर्दों के काफिलों ने शिरकत की, जो शहीद चौक खपरों पर एक बड़े एहतजाज में तब्दील हो गई, जहां एहतजाज मुजाहरा करने वाले शरका ने धरना दिया। इस मौके पर संध्यानी तहरीक के अमर सिंधु मीर हसन राजर ने खिताब में कहा, हम किसी भी सूरत में सिंध दरिया पर किनाल नहीं बनने देंगे और विफाक अपना ये फैसला वापस ले। खबर शामिल करते हैं गुजरावाला सनोला साफी से। आलमी दिन के मौके पर DHQ अस्पताल में PMDT साइट पर आगाही तकरीब का एहतमाम। पंजाब TB कंट्रोल प्रोग्राम और तबीबा बेसरहद के इश्तराक से TB का इनेकाद किया गया। ADCG फैसल सुल्तान के बतौर मेहमान खसूसी शिरकत, प्रिंसिपल GMC डॉक्टर इकबाल हुसैन डोगर, CEO हेल्थ डॉक्टर मोइस, DHO डॉक्टर आदिल अयूब, MS डॉक्टर इरशाद, प्रोजेक्ट डायरेक्टर MSF और दीगर की शिरकत। TB काबिल इलाज मर्ज है। EDCG का कहना था कि TB के खिलाफ जंग में मुत्तहिद हैं। इस बीमारी पर काबू पाने के लिए दरकार इल्म और वसाइल से कम्युनिटीज को बाइख्तियार बनाएं। हर साल 24 मार्च को हम खुद को याद दिलाने के लिए तपेदिक का आलमी दिन मनाते हैं। रोकथाम के बावजूद तपेदिक TB दुनिया भर में अमवात की सबसे बड़ी वजह हुई है। ये महलिक बीमारी दुनिया भर में लाखों लोगों को मुतासर कर रही है। ये दिन 1882 में डॉक्टर रॉबर्ट कोच की बुनियादी दराफ्त का जश्न है, जिसे तपेदिक के बेकिल्स की निशानदही की और तपेदिक के खिलाफ जंग में इनकलाब बर्पा किया। शामिल करते हैं बिहाड़ी से रिपोर्ट कर रहे हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर जाम अल्लाह दत्ता। मलिक हाजी नजीर लुड़का मरहूम की अहलिया ताहिर नजीर की वालिदा का नमाज जनाजा अदा कर दिया गया। तफसीलत के मुताबिक मलिक हाजी नजीर लुड़का मरहूम की अहलिया मलिक दिलमूर लुड़का साबिक SP कस्टम मलिक असलम लुड़का वाटर मैनेजमेंट विहाड़ी, मलिक अशरफ लुड़का जोटन ऑनर लाहौर, मलिक सैफ लुड़का मरहूम मलिक अकरम लुड़का मरहूम की भाभी, मलिक अल्लादात लुड़का की हमशीरा इश्तियाक नजीर तारिक, ताहिर महमूद डिस्पेंसर यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन विहाड़ी, सनी लुड़का खुर्शीद अनवर स्टेडियम विहाड़ी, दानिश लुड़का DHQ विहाड़ी की वालिदा बक़ज़ाए इलाही से इंतकाल कर गई थीं, जिनके नमाज जनाजा मरकजी जनाज़गाह नज़द चिड़ियाघर विहाड़ी में अदा कर दी गई। दौलतपुर से आबिद हुसैन की रिपोर्ट। नवाब वली मोहम्मद में दरिया बचाओ कमेटी की कॉल पर हजारों अफराद की रैली, सैकड़ों खवातीन भी रैली में शरीक। नवाब वली मोहम्मद दरिया बचाओ रैली की क़यादत ज़ुल्फ़िकार अली खासखेली, ज़फ़र अली चांडियो, मुजीब माछी, सैयद अनवर शाह, एजाज अली खासखेली, PTI डॉक्टर्स फोरम सिंध के सूबाई सदर और टिकट होल्डर डॉक्टर अब्दुल वहीद, SUP लेडीज़ विंग की रहनुमा खुशबू लॉन्ड, खानजादी मजीद शुमाला कैरियो कर रही थी। मुकर्री ने खिताब में कहा, दरिया सिंध पर किनालों की तामीर की सूरत बर्दाश्त नहीं। अवाम सिंध की ज़रूरी ज़मीनों को बंजर करने का मंसूबा कामयाब नहीं होने देंगे। इन सूबे का बच्चा बच्चा दरिया सिंध के पानी की हिफाजत के लिए सड़कों पर निकल कर अपने हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करेगा। कौमी शहरा पर रैली और धरने के बाद सिंध को पंजाब और पंजाब से कराची को मिलाने वाली कौमी शहरा बंद होगी। दरिया सिंध से 6 नई किनाल निकालने के खिलाफ सख्त नारेबाजी की गई। उमरकोट से फिदा हुसैन हैदरी की रिपोर्ट। वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ की हिदायत पर जिला उमरकोट के मुख्तलिफ इलाकों में बैतुल माल की जानिब से रोज़ा इफ्तारी करवाने का सिलसिला जारी। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ के हुक्म पर जिला उमरकोट के बैतुल माल की जानिब से पूरे जिला में इफ्तारी करवाने का सिलसिला जारी। इस अमल के तहत मदनी मरकज़ फैज़ान मदीना उमरकोट में इफ्तारी करवाई गई ताकि रोज़ादार रमज़ान के रोज़ों की हालत में आसानी से रोज़ा इफ्तार कर सकें। इस प्रोग्राम की निगरानी सैयद सफ्तर हुसैन शाह, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जिला उमरकोट, सैयद मोहम्मद शाहजहान अली शाह, खतीब फैज़ान मदीना उमरकोट मोहम्मद शुएब रज़ा तारी,
محمد معراج قریشی، دیدار حسین اطاری، جی ایم کمبھر، خدا بخش مہر ضلعی آفیسر بیت المال کر رہے ہیں۔ یہ سلسلہ پہلے رمضان سے ہی شروع ہو چکا اور 27 رمضان تک جاری رہے گا۔ اس پروگرام کا مقصد اوورکوٹ ضلع میں رمضان کے دوران افطاری کے لیے مناسب سامان فراہم کرنا ہے۔ کی رانا محمد ناصر کی رپورٹ کے مطابق وقار رائس ملز انٹرنیشنل کے ذریعے تمام سالانہ سیلز میٹنگ اینڈ افطار ڈنر کا انعقاد کیا گیا۔ پاکستان میں رائس کی سب سے بڑی مل وقار رائس ملز کی سالانہ تقریب لاہور میں منعقد ہوئی، جس میں چیف ایگزیکٹو میاں وقار عزیز، ڈائریکٹر انٹرنیشنل سیلز میاں محسن وقار عزیز، ڈائریکٹر نیشنل سیلز میاں عثمان وقار عزیز، میاں علی کامران عزیز، میاں حیدر عزیز، نور احمد تویر کا، صاحبزادہ عثمان علی جلالی الیاس عادل شیخ، محمد عامر ملک، ڈی ایس پی لاہور، حاجی وزیر علی انصاری، رانا سعید خان، چودھری فاروق ورک، رانا حسن شہزاد منج، چودھری بلال ورک، میاں سلمان تنویر سمیت پاکستان کے تمام ڈسٹریبیوٹرز کراچی سے گلگت شامل ہوئے۔ اس موقع پر میاں وقار عزیز، میاں محسن وقار عزیز اور میاں عثمان وقار عزیز نے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان میں سب سے زیادہ فروخت ہونے والا چاول پیور زعفرانی رائس سب سے زیادہ مقبول برانڈ ہے۔ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے PRN نیوز۔